खवातीन अब सोना पहनना तो भूल ही जाएं। सोने की कीमत बढ़ने की स्पीड पूरे 120 पर। मुल्क की तारीख में सोने की कीमत बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। 24 कैरात सोना 5,24,000 रुपए तोला हो गया। 22 कैरात फी तोला सोना 4,80,333 रुपए का हो गया। 24 कैरात सोना 45,000 रुपए फी ग्राम फरोख्त होने लगा। सोने की कीमतें सातवें आसमान पर। मुल्तान समेत मुल्क भर में सोने का कारोबार ठप। ज्वेलर्स का कहना है कीमत इतनी है कोई एक अंगूठी तक खरीदने नहीं आता। सुबह से शाम तक हाथ पर हाथ धरे बैठे रहते हैं। तरीन सतह पर गोल्ड का रेट चला गया और आलम यह है कि जो ताजिर हजरात हैं जिनका ज्वेलर से काम वाबस्ता है, हाथ पे हाथ धर के बैठे हुए। सुबह से शाम हो जाती है, अगर कोई कस्टमर आता भी है, एक नॉर्मल एक चीज़ होती थी भाई अंगूठी लेने के लिए भी आ जाता था, तो 1 लाख रुपए 1.25 लाख 80,000 की तो अंगूठी एक 2-3 माशे की जो है ना, लोगों की परचेजिंग पावर खत्म हो गई। सोना महंगा हुआ तो आवाम को चांदी याद आ गई। चांदी के कारोबार से वाबस्ता अफराद की चांदी। मुल्तान में खवातीन चांदी के जेवरात खरीदने लगी। लोग चांदी में सरमायाकारी भी करने लगे। दुकानों पर रश। ऐसे सोना हो गया 5.25 लाख रुपए तोला। यही वजह है, ये चांदी अभी भी तकरीबन गरीब आदमी नहीं ले सकता। अभी आपके सामने ये देख लो, ये सारे बंदे कुछ सेल करने आया, कुछ लेने आया, कुछ देने के लिए आया हुआ है। यही वजह है। जमा पूंजी लोगों के पास था ना, सरमाया करे, उन्होंने इसमें इन्वेस्ट कर दिया कि पैसे डबल हो जाएंगे, ठीक है। और सोना तहफ़्फ़ुज़ है मुल्क के लिए, लेकिन ये चांदी जो चल रही है ये आलमी रेट के हिसाब से ब्लैक में ये बिक रही है। जनूबी पंजाब में LPG माफिया बेलगाम। ओगरा का रेट 219 रुपए फी किलो मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज। मुल्तान में LPG 320 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगी। सरकारी कीमत पर अमल दरामद न होने से अवाम रिलीफ से महरूम। घरेलू सार्फिन, रिक्शा ड्राइवर्स परेशान। तमाम सरकारी महकमे 2 हफ्ते में इजाफी गाड़ियां वापस करें। मंजूरशुदा अफसरान की तादाद के मुताबिक ही गाड़ियां रखने की इजाजत। लॉगबुक लाजमी, सफर की तफसील और फ्यूल रिकॉर्ड दर्ज करना होगा। हुकूमत पंजाब ने ऑपरेशन शुरू कर दिया। वजीर आला मरियम नवाज का आवाम के लिए एक और अहम इक़दाम। पंजाब के हर जिला में स्ट्रोक मैनेजमेंट सेंटर्स बनाने की मंजूरी। डिस्ट्रिक्ट अस्पतालों में न्यूरोलॉजिस्ट और पेड्स न्यूरोलॉजिस्ट तैनात करने का फैसला। फौरी तौर पर स्ट्रोक पेशेंट के लिए टेलीमेडिसिन प्रोजेक्ट शुरू करने का हुक्म। फॉलिज के इलाज के लिए अवामी आगाही मुहिम शुरू करने की हिदायत। वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक का दौरा सरगोदा। नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी गए। OPD, इमरजेंसी, ICU, CCU और ऑपरेशन थिएटर का मुआयना। वजीर सेहत ने सफाई, मशीनरी और स्टाफ की दस्तयाबी का भी जायजा लिया। रहीम यार खान में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स की अबतर सूरत हाल। नवाही गांव 111 शर्की में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट अरसा दराज से बंद। मकीन साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए। बुनियादी सहूलियात से महरूम मकीनों ने नोटिस देने की अपील कर दी। चिराग तले अंधेरा। DCO लोधरा के ऑफिस के पास गटर का ढक्कन गायब। मेन शाहराह पर 1 हफ्ते से गटर खुला है। दुकानदारों के मुताबिक हर वक्त किसी भी हादसे का खतरा रहता है। खौफजदा शहरी इधर का रुख नहीं करते। DC से नोटिस लेने की अपील करते हैं। सब्जी मंडी मुल्तान का मेन गेट तजावुजात माफिया के नरगे में। रेढ़ी बांध काबिज। गेट के सामने रोड पर सामान सजा लिया। शहरियों ने मार्केट कमेटी को कसूरवार ठहराया। मुस्तकिल बुनियादों पर तजावुजात के खात्मे का मुतालबा। मुल्तान के थाना लोहारी में गाड़ियां गैर महफूज। पुलिस की तहवील में माल मुकदमे की गाड़ियों के पुर्जे चोरी। 5 गाड़ियां बरसों से खुले आसमान तले खड़ी नाकारा हो चुकी। शहरियों के मुताबिक टायर्स, इंजन और स्पेयर पार्ट्स चोरी हो गए। गैर कानूनी पेट्रोल यूनिट LPG रीफिलिंग के खिलाफ ऑपरेशन। मुल्तान में भरपूर क्रैकडाउन। 1 माह में 250 दुकानें सील। असिस्टेंट कमिश्नर अज़का सहर कहती हैं
غیر قانونی کاروبار جان و مال کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ سرنڈا محمد پناہ میں ٹھیکیدار کی مبینہ لوٹ مار، ریت کا کام کرنے والے ٹرالی مالکان سے اضافی وصولی، 150 فٹ والی ٹرالی کے 1500 روپے لیے جا رہے ہیں۔ مزدور سراپا احتجاج، ڈپٹی کمشنر سے شیڈول ریٹ پر عمل درآمد کرانے کا مطالبہ۔ کمشنر سرگودا حافظ شوکت علی کی زیر صدارت اجلاس، تجاوزات کے خاتمے، ترقیاتی منصوبے بارے تبادلہ خیال، صفائی کی مانیٹرنگ، شکایات کے فوری ازالے کا حکم، اسلام پورہ فلائی اوور پر لائننگ کا کام جلد شروع کرنے کا فیصلہ۔ ڈپٹی کمشنر وہاڑی خالد جاوید گرائیا کی زیر صدارت اجلاس، محکموں کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا شہر دیہات صاف نظر آنے چاہیے، پی ایچ اے پارکس اور گرین بیلٹ کو خوبصورت بنائیں۔ اقلیتی برادری خواجہ سراؤں کے مسائل کا حل، رحیم یار خان میں سیمینار، مختلف تنظیموں کے نمائندگان شریک، تعلیم، صحت اور روزگار سے متعلق درپیش مسائل کے بارے گفتگو، اداروں کی طرف سے تعاون کی یقین دہانی۔ پنجاب کے امام مساجد کے لیے ایک اور خوشخبری، اعزازیہ کے 25,000 روپے اب بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوں گے۔ بینک آف پنجاب کے ساتھ سٹینڈرڈ لیگل ایگریمنٹ کی منظوری، اعزازیہ پروگرام کا کل حجم 20 ارب روپے سے زائد ہوگا۔ تعلیمی بورڈ ملتان میں انٹرمیڈیٹ کے داخلوں کا آغاز، سنگل فیس کے ساتھ داخلے کی آخری تاریخ 11 فروری مقرر، جرمانے کے ساتھ داخلہ 9 مارچ تک جمع کرایا جا سکتا ہے۔ امتحانات کا آغاز 20 مئی سے ہوگا۔ پہلی سے 5ویں جماعت تک سلیبس میں تبدیلی، آئندہ تعلیمی سال میں سلیبس تبدیل نہیں ہوگا، سلیبس تعلیمی سال 2027-28 کے لیے تبدیل کیا جائے گا۔ برٹش کونسل سے بھی مشاورت، ابھی تک گرین سگنل نہیں ملا۔ بی آئی ایس پی کے تحت مستحقین کی مدد، صادق آباد کا علاقہ بنگلہ منٹھار میں رقم کا اجرا، ریٹیلر شاپ کے ذریعے مستحقین میں رقم کی تقسیم کی گئی، نئے سروے والوں کو 14,500 روپے دیے جا رہے ہیں۔ جان کی حفاظت سب سے اولین ترجیح، رکشہ ڈرائیورز کے لیے ہیلمٹ کا استعمال لازمی قرار، ٹریفک پولیس متحرک، خانے وال میں رکشوں کی مانیٹرنگ، ہیلمٹ نہ پہننے پر رکشہ ڈرائیورز کو 2,000 روپے جرمانہ ہوگا۔ ترقی سے محروم علاقوں کی سنی گئی، ایم سی لیاقت پور کی حدود بڑھا دی گئی، مزید علاقے میونسپل کمیٹی کی حد میں شامل، موضوع چودھری، محمد ڈاہا، گوٹ ماہی اور دیگر دیہات ایم سی کا حصہ بن گئے، علاقہ مکینوں کا ترقیاتی کاموں کی امید۔ ضلع مظفر گڑھ میں میپکو کے پہلے صارفین سہولت سینٹر کا افتتاح، پارلیمانی سیکرٹری برائے پاور ڈویژن عامر طلال گوپانگ نے افتتاح کیا، ایس ای میپکو مظفر گڑھ ساجد حسین گوندل بھی موجود تھے۔ بھاپ پر چلنے والا ریلوے انجن بہاولپور عجائب گھر کی زینت، رنگ و روغن کے بعد 124 سالہ پرانے انجن پر جوانی لوٹ آئی۔ انجن 1902 میں انگلینڈ کی فاؤنڈی میں تیار کیا گیا تھا۔ انجن ہیڈز انجن کی تعمیر کے بعد سامان کی ترسیل کے لیے استعمال ہوتا رہا۔ ٹیسکو سسٹمز کے تحت ڈویژنل سطح پر کھیلوں کے مقابلے، لودھرا کی طالبہ منزہ شہر کی ٹیبل ٹینس میں پہلی، طالب علم عبدالوہاب کی دوسری پوزیشن، منزہ شہر اور عبدالتواب کے کھیل شوق سے۔ ملتان کی ہاکی کے میدان آباد، خواتین میں مقابلے، اسپورٹس ڈپارٹمنٹ ملتان کے زیر اہتمام 3 میچز کی سیریز، گوجرا ویمن ہاکی ٹیم اور ملتان گرلز ہاکی اکیڈمی کے درمیان دوسرا میچ۔ اور انڈر 19 ورلڈ کپ سپر 6 مرحلے میں پاکستان اور نیوزی لینڈ میں مقابلہ، نیوزی لینڈ نے پہلے کھیلتے ہوئے 110 رنز بنائے، ہدف کے تعاقب میں شاہینوں کی بلے بازی جاری۔